नाज़रीन इकराम, ब्रेक के बाद हम हाज़िर खिदमत हैं। जैसा कि आपको याद होगा कि अभी ब्रेक से पहले मैं आपकी खिदमत आलिया में अर्ज़ कर रहा था कि साहिब नहजुल बलागा सरकार अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सफ़ीन की जंग से पलटने के बाद एक खुतबा दिया और उस खुतबे के मंदरजात में आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा था कि आपने रब्बुल इज़्ज़त की हम्द व सना के साथ इस खुतबे का आगाज़ किया, उसकी नेमतों की तकमील चाहने की दुआ की, उसकी इज़्ज़त व जलालत का इकरार किया, उसके सामने सर झुकाने की बात की और उस परवरदिगार अज़्ज़ व जल की मासियत से हिफाजत के लिए दुआ की। और उसके बाद सरकार अमीर कायनात ने इरशाद फरमाया, बल्कि उसको मैं बाद में डिस्कस करता हूँ। अभी जब आप अपने घरों में टीवी के सामने बैठे हुए थे तो अजान का वक्फा आपने देखा होगा, और अजान के वक्फे में अजान के दौरान आपने सुना अल्लाह अकबर का जिक्र सुना, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र सुना कि मैं गवाही देता हूँ। ये जब आप अजान देते हैं, अजान सुनते हैं, तो गोया आप गवाही दे रहे हैं, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि खुदा एक है, उसका कोई शरीक नहीं। ला इलाहा इल्लल्लाह, खुदा एक है, उस जैसा कोई नहीं। अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं गवाही देता हूं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा के नबी हैं, मैं गवाही देता हूं। व अशहदु अन्ना अमीरुल मोमिनीना व इमामुल मुत्तकीना अलीयन वलीउल्लाह, और मैं गवाही देता हूं कि सरकार अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुदा के वली हैं। तो ये तो अकीदा है अहले तशय्युअ का। तो वो लोग जो हम पे ये वजन डालते हैं कि हमारा खुदा कोई और है, कितने शर्म की बात है। ये सब प्रोपेगेंडे हैं, ये सब जहर आलूदा किया इस्लाम को उन्होंने, तौहीद को, पूरे मजहब को, पूरे दीन को। तो मैंने आपसे ये अर्ज करना था कि सरकार अमीर कायनात जब सफ़ीन से लौटे तो आपने खुतबा इरशाद फरमाया, और आगे चल के इरशाद फरमाते हैं कि जिसे परवरदिगार आलम हिदायत अता फरमाए उसे कौन गुमराह कर सकता है। ये इरशाद है सरकार अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कि जिसकी हिदायत परवरदिगार आलम खुद करे, क्या मुमकिन है कि वो गुमराह हो सके? ये सवाल है मेरा आपसे कि जिसकी हिदायत खुदा अज़्ज़ व जल करे, क्या वो गुमराह हो सकता है? हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। अब आपसे सवाल ये है कि आप हिदायत किन से लेते हैं, यानी आप हिदायत किससे लेते हैं? क्या जिनसे आप हिदायत लेते हैं वो खुदा के हिदायत याफ्ता हैं? ये सवाल है आपसे, हर एक से सवाल है जो इस वक्त टीवी देख रहा है, हिदायत टीवी देख रहा है। उससे सवाल है कि जब आप हिदायत लेते हैं तो क्या आपको मालूम है कि मैं जिससे हिदायत ले रहा हूं वो खुदा का हिदायत याफ्ता है? क्या कायनात में 1,24,000 पैगंबर, मैं कॉल ले लूं फिर यही से सिलसिला तो गुफ्तगू जारी होगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम, मैं अनीस सदर बोल रहा हूँ न्यूयॉर्क से। हजूर कैसे हैं आप? बिस्मिल्लाह जी, जी फरमाइए आप क्या। बहुत मेरा एक छोटा सा सवाल ये है जी जी कि तौहीद को हम अमल में कैसे अपने अंदर समझ सकते हैं, और दूसरी बात यह है कि अहले बैत ने जो तौहीद के बारे में हमें बताया है उससे हम किस तरह से अमल पैदा होने की कोशिश करें। एक और सवाल है मेरा छोटा सा, वो ये है कुरान मजीद की आयत है
یہ ہے عرفات اور 143. اس میں یہ ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دیدار سوال کیوں کیا تھا، اور جبکہ وہ جانتے تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کہ خدا جو ہے وہ جسم نہیں رکھتا، خدا جو ہے سوتا نہیں، خدا جاگتا نہیں، یعنی وہ اس کو کسی نہ دیکھا نہیں جا سکتا. تو اللہ کے اس میں آپ کو ترجمہ سنا رہا ہوں اس کا سورہ عرفات 143 کا. وہ یہ ہے کہ اور جب موسیٰ ہمارا وعدہ پورا کرنے کے لیے آئے اور ان کے رب نے ان سے کلام کیا تو انہوں نے کہا پروردگار مجھے اپنا جلوہ دکھا دے. ارشاد ہوا کہ تم ہرگز مجھے نہیں دیکھ سکتے، البتہ پہاڑ کی طرف دیکھو، اگر وہ یہ اپنی جگہ قائم رہ گیا تو مجھے دیکھ سکتے ہو. اس کے بعد پہاڑ پر پروردگار کی تجلی ہوئی اور پہاڑ چورا چورا ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو گئے. اور پھر جب انہیں ہوش آیا تو کہنے لگے پروردگار تو پاک اور پاکیزہ ہے، میں تیری بارگاہ میں توبہ کرتا ہوں اور میں سب سے پہلے ایمان لانے والا ہوں. تو میرا سوال یہ تھا کہ جب یہ پتا تھا کہ خدا نظر نہیں آتا تو پھر انہوں نے اس کے بارے میں تھوڑا سا وضاحت کر دیے گا. ماشاءاللہ جی، سوال آپ کا بہت علمی سوال ہے. پروردگار عالم آپ کو سلامتی عطا فرمائے. اور یہ کرم ہے مولا کا کہ ہمارے سننے والے، ہدایت ٹی وی کو دیکھنے والے جو ہیں وہ کافی با علم ہوتے ہیں. الحمدللہ سوال آپ کا بہت ہی مزیدار تھا، اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس کا جواب آپ نے خود دے دیا. سوال کے آخری حصے کا جواب بھی آپ نے خود دے دیا. میں اپنی ناقص علم کے بطور ایک طالب علم ہونے کے سرکار حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس خواہش کا ذکر کر دوں کہ جیسا کہ آپ نے سوال کیا کہ انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ پروردگار مجھے اپنی تجلی دکھا، مجھے اپنا ظہور کرا، مجھے دیدار کرا. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام تاب نہ لا سکے، اس تجلی کی تاب نہ لا سکے. اور مجھے یہ کہتے ہوئے بہت خوشی ہو رہی ہے، اور مجھے یہ کہتے ہوئے، یہ کلمات کہتے ہوئے بڑا فخر محسوس ہو رہا ہے کہ ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں. ہم مسلمان قرآن مجید کے ماننے والے، اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ماننے والے، ہم اس نبی کے ماننے والے ہیں جس نبی کو پروردگار عالم نے خود اظہار کیا کہ میں تجھے اپنے پاس بلانا چاہتا ہوں، اپنے روبرو دیکھنا چاہتا ہوں. تو میرا نبی اس مقام تک گیا، اور اس مقام تک جانے سے میرے نبی نے دیکھا کہ وہاں پہ پہلے کوئی اور بھی موجود ہے. تو یہ واقعات آپ تسلسل کے ساتھ سنتے ہیں کہ وہاں پہ سرکار امیر کائنات اور سرکار جناب رسالت مآب نے بھی پروردگار عالم سے گفتگو کی، پروردگار عالم کی زیارت بھی کی. اور یہ ایک بہت ہی علمی گفتگو ہے جو ہمارے علماء کرتے رہتے ہیں. میں اپنے ناقص علم کے مطابق صرف یہ کہوں گا کہ یہ تشخص، یہ افتخار اہل تشیع کا ہے کہ جو پروردگار عالم کو اور جناب رسالت مآب کو اور سرکار امیر کائنات کو اس طریقے سے جانتے ہیں کہ جناب رسالت مآب نے رب ذوالجلال سے گفتگو بھی کی، اور جناب سرکار امیر کائنات نے بھی سرکار ختمی مرتبت کے ساتھ وہاں پہ پروردگار عالم سے گفتگو کی. وقت نہایت ہی قلیل رہا آج کے پروگرام کا، معلوم ہی نہیں ہو سکا. تو آج خطبہ سرکار امیر کائنات سے بس دو چیزیں میں بتاؤں گا کہ اسے کون گمراہ کرے، جس کی ہدایت پروردگار عالم کرے، اور جسے وہ دشمن رکھے، یعنی جس کو خدا دشمن رکھے اس کی حفاظت کرنے والا کون ہے، اس کا ٹھکانہ کیا ہے.
تو परवरदिगार आलम आप जहाँ जहाँ पे बैठे हैं आपका हामी व नासिर हो। परवरदिगार आपको अपने हिफ्ज़ व अमान और अपनी पनाह में रखे और मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की बताई हुई तौहीद और इस दीन मुकम्मल पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए और तमस्सुक व अकीदत व मोहब्बत अहले बैत आपका रिज़्क़ हो दीन व दुनिया में। और इसी नुक्ते के साथ मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा और दुआ करूँगा कि परवरदिगार तमाम मुसलमानों को मोहम्मद व आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की इज्जत व जलालत समझने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बि सल्लि अला मुहम्मदिन व अहलि बैतिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।